नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, अमेरिका के इलेक्शन हो चुके, ट्रंप जीत चुका है, लेकिन मैंने अर्ज किया था, पहले ही बताया था कि वहां पर हुकूमत के बदलने में तकरीबन 2-2.5 महीने लग जाते हैं। अब 5 नवंबर को इलेक्शन थे, अब 20 जनवरी को ट्रंप जो है सदर का ओहदा संभालेगा। ये 2.5 महीने के बीच में उसको अपना जो उसके साथी हैं वो चुनने हैं, उनका इंतखाब करना है, वज़रात बनानी है, बड़े बड़े अफसरान। तकरीबन कहते हैं हर गवर्नमेंट जब चेंज होती है, हर 4 साल के बाद 30,000 के करीब लोग बदली होते हैं, नए आते हैं, नए जो सदर है उसकी मंजूर के आते हैं। अब इस सिलसिले में सुनने में आया है कि ट्रंप की जो एनएसए के लिए यानी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, ये एनएसए का मतलब भी कैबिनेट रैंक का होता है, वजीर ही है समझे। वैसे हकीकत में वजीर से भी ज़्यादा कह सकते हैं, क्योंकि वो पूरी सिक्योरिटी के, जैसे भारत में अजीत डोभाल है, इसी तरह वहाँ पर ट्रंप ने पसंद जो किया है अपने लिए 20 जनवरी को जो उसकी चार्ज संभालेगा वो है माइक वार्ड्स। ये साहब शुरू से लेके चीन के खिलाफ समझे जाते हैं। 2021 में इन्होंने निकी हेली के साथ, अभी निकी हेली को तो खैर ट्रंप नहीं ले रहा, लेकिन उस वक़्त 21 में निकी हेली के साथ मिलकर इसने जो कुछ कहा था, मैं उसके बारे में बताता हूँ। इसने उस वक़्त कहा था कि हमें नए इत्तेहाद बनाने चाहिए, पुराने इत्तेहाद यानी जैसे नाटो का है, ये है, ऐसा नहीं है कि उनको ख़त्म करेंगे, लेकिन उनके साथ साथ हमें नए इत्तेहाद भी बनाने चाहिए। और इस सिलसिले में उसने सबसे सरे फहरिस्त जो नाम लिया था वो था भारत का। कहा था हमें हिंदुस्तान के साथ नज़दीकी ताल्लुकात, ख़ास तौर पर फौजी ताल्लुकात रखने चाहिए। और इस सिलसिले में उसने जो उसके लिए आर्ग्यूमेंट्स दिए थे, दलाल दिए थे, उसमें ये कहा था कि एक तो भारत की जो है, भारत एक एटमी ताकत है, इसकी 13 लाख के करीब फौज है, बहुत बड़ी नेवी है भारत की। भले ही अमेरिका, बरतानिया, चीन के बराबर नहीं है, लेकिन खासी है। और इसका सबूत 1971 में दुनिया देख चुकी है, किस तरह भारतीय नेवी ने पाकिस्तान को नाको चने चबवाए थे। भारत की नेवी बहुत अच्छी है, एयरफोर्स बहुत अच्छी है, और भारत का एक रोबस्ट स्पेस प्रोग्राम है। मैं आपको बता दूं, ये तो सबको दुनिया को मालूम है, तकरीबन 1 साल पहले भारत जो है चंद्रयान-3 के जरिए चांद तक पहुंचा था। और ये दुनिया में कुल 5 मुल्क हैं जो चांद तक पहुंच चुके हैं। और ख़ास तौर पर भारत की जो ये कामयाबी इसके लिए भी ख़ास तौर पर नुमायां होगी, क्योंकि वो चांद के जो जुनूब में अंधेरे वाला इलाका जो है ना, वहाँ पे भारत की प्रोब उतरी थी। खैर, यानी ये साहब कहते हैं माइक वाल्स कि भारत की में कई अच्छाइयाँ हैं, और ख़ास तौर पर अगर हम ऑस्ट्रेलिया और जापान के साथ मिलकर एक इत्तेहाद बनाए। अब सीधी बात है, ये तो क्वाड ही हो गया, जो क्वाड में भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया आ जाते हैं। वैसे वो अब तक तो उसको एक किस्म का सिविलियन जो है अलायंस रखा गया है, लेकिन लगता है माइक वाल्स, क्योंकि वो सिक्योरिटी से ताल्लुक़ रखता है, मतलब एनएसए बनेगा
تو اس نے کہا ہے کہ ہمیں نیا اتحاد بنانا چاہیے بھارت کے ساتھ، اور اس میں ہمیں جو ہے آسٹریلیا اور جاپان کو بھی اپنے ساتھ لینا چاہیے۔ تو یہ سیدھی کوڈ والی بات ہو گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے کہا کہ بھارت کا تاجکستان میں فارخور شہر میں ایک اڈا ہے، ہوائی اڈا ہے، اور اس کا امریکہ استعمال کر سکتا ہے۔ اگر کبھی ہمیں افغانستان میں کوئی بھی آپریشن کرنا پڑے تو آپ کو علم ہے یا نہیں، میں آپ کو بتا دوں کہ افغانستان کے جو شمال میں یعنی نارتھ میں، جو نارتھ ایسٹ میں تاجکستان پڑتا ہے، اور تاجکستان کے ساتھ ادھر نارتھ ویسٹ میں ازبکستان پڑتا ہے۔ یہ سینٹرل ایشیا کے ممالک ہیں جو پہلے کبھی سوویت یونین کا حصہ ہوا کرتے تھے، اور تاجکستان کے ساتھ ساتھ سنکیانگ صوبہ ہے چین کا، جہاں سے جس کا دارالخلافہ ہے کاشگر سے لے کے جو سی پیک بنا رہے ہیں گوادر تک۔ تو تاجکستان میں بھارت کا ہوائی اڈا ہے، اور امریکہ اگر کبھی اسے ضرورت پڑے اور پاکستان اپنا اڈا دینے سے انکار کرے تو بھارت کا وہ اڈا امریکہ کے مفاد میں ہے، امریکہ کے کام آ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے کہا کہ بھارت کا جو انڈسٹریل بیس ہے وہ بھی بہت روبسٹ ہے، یعنی ہم بھارت سے دوائیں لے سکتے ہیں، ابھی بھی لیتے ہیں بہت ساری فارماسیوٹیکلس، ٹیکنالوجی اور کرٹیکل منرلس، ریئر ارتھ منرلس بھی بھارت میں بہت پائے جاتے ہیں۔ بھارت میں بھی ہیں، چین میں بھی ہے، چین آگے ہے ہم سے، لیکن بھارت بھی کیچ کر رہا ہے جو ہے یہ، جیسے الیکٹریکل وہیکل کی جو بیٹری ہوتی ہے اس میں لیتھیم آئن پڑتے ہیں، تو لیتھیم کے بھی بھارت میں بہت سارے ذخائر ہیں۔ ایسے دوسرے بھی جرمینیم ہے، ریئر ارتھ منرلس جو ہے نا، یہ بھارت میں خاصے پائے جاتے ہیں اور وہ امریکہ کے کام میں آ سکتے ہیں۔ اچھا، ابھی اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسری خوشخبری بھی سناؤں آپ کو کہ ٹرمپ نے جو سیکرٹری آف اسٹیٹ کے لیے، یعنی ہم جسے بھارت میں وزیر خارجہ کہتے ہیں، فارن منسٹر یا ایکسٹرنل افیئر منسٹر کہا جاتا ہے، وہاں پر اسے سیکرٹری آف اسٹیٹ، ویسے اس کی پوزیشن دوسرے وزیروں سے زیادہ ہوتی ہے، وزیر اعظم تو نہیں ہوتا وہاں پہ، لیکن ویسے وہاں پر جو ہے سیکرٹری آف اسٹیٹ کی حیثیت دوسروں سے زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے لیے اس نے مارکو روبیو کو پسند کیا ہے اور اس کا نام دیا ہے۔ یہ جو بھی نام ہے نا، یہ سینیٹ سے اور کانگریس سے یعنی ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیو سے منظوری ملنی ضروری ہے، ان کی منظوری مل جائے گی تو یہ سب۔ اور یہ میں بتا دوں، یہ جو مارکو روبیو ہے نا، یہ بھی اینٹی چائنا جو ہے انکلینیشن رکھتا ہے۔ اس لحاظ سے ہمیں لگتا ہے کہ ٹرمپ کا دور اگر زیادہ بھارت کے مفاد میں نہیں بھی ہوا تو کم سے کم بھارت کے خلاف تو بالکل بھی نہیں ہوگا۔ ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن ودائی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، حضرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔